अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। इलेक्शन 2024 के बाद और हुकूमत बन जाने के बाद पहली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है जीएचक्यू के अंदर और इंतहाई सख्त जुबान इस्तेमाल की गई है, इंतहाई सख्त अलामिया जारी किया गया है, खबरदार किया गया है पीटीआई को भी और बाकी तमाम लोगों को भी जो इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट को चैलेंज कर रहे हैं या फिर इस सारी की सारी दो नंबरी और जालसाजी का इल्जाम एस्टैब्लिशमेंट पर या फौज पर लगा रहे हैं। क्या कहा गया है, क्या मीटिंग हुई है जीएचक्यू के अंदर, इस हवाले से बात करते हैं। खबर है 9 मई वाकयात के जिम्मेदारान को हर सूरत इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। लिहाजा वो जो बात चल रही थी ना, अली अमीन गंडापुर ने कहा था कि 9 मई के हवाले से एफआईआर वापस लें, जो जाली एफआईआर हैं। फिर कौमी असेंबली के अंदर जुडिशियल कमीशन बनाने की बात हुई 9 मई के वाकयात पर। पीटीआई ने भी मुतालबा किया, बिलावल भुट्टो ने भी मुतालबा किया कि 9 मई पर जुडिशियल कमीशन बनाया जाए। फिर इमरान खान की रिहाई की बातें हुई और आज पार्लियामेंट के अंदर, कौमी असेंबली के अंदर करारदाद पेश की गई इमरान खान की रिहाई के हवाले से। फिर जस्टिस बाबर सत्तार ने 9 मई के हवाले से जो वो एमपीओ ऑर्डर जारी कर रहे थे इरफान नवाज मेमन साहब, उन्होंने एक हुक्म दे दिया था कि गिरफ्तार किया जाए डीसी इस्लामाबाद को, 6 माह कैद की सजा सुनाई गई और डिप्टी वो एसएसपी ऑपरेशन को भी। तो लिहाजा इन तमाम तर चीजों के बाद यह कहा गया है कि 9 मई वालों को कटहरे में लाया जाएगा, किसी को हल्के में नहीं लिया जाएगा। तो लिहाजा ये तमाम ताकतों को ये डायरेक्ट पैगाम दिया गया है कि 9 मई वाले मामले पे आप हमारे रास्ते में ना आए। जरा जो आईएसपीआर ने अलामिया जारी किया है, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की जेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें फोरम ने शुहदा की अजीम कुर्बानियों को जबरदस्त खराज तहसीन पेश किया। फोरम ने मुसल्लह अफवाज के अफसरान और जवानों और कानून नाफिज करने वाले अदारों और शहरियों को खराज तहसीन अकीदत पेश किया और कहा कि जवान कानून नाफिज करने वाले अदारों और शहरियों ने मुल्क में अमन और इस्तेकाम यकीनी बनाने के लिए जानों का नजराना पेश किया। अच्छा, इस मौका पर आर्मी चीफ का कहना था कि दहशतगर्दी और अस्करियत पसंदी के खिलाफ कोशिशों के समरात को मुस्तकम करते रहेंगे। अच्छा, इसके अलावा उन्होंने कहा कि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की आम इंतखाबात में मदद फराहम करने पर जो है कानून नाफिज करने वाले अदारों की तारीफ की और फोरम ने बाज मजमूम अनासर की जानब से मायूसी, तफरका डालने के लिए फैलाई जाने वाली गलत और जाली खबरों पर तशवीश का इजहार किया। आईएसपीआर ने कहा कि मुसल्लह अफवाज का इंतखाबी अमल से कोई ताल्लुक नहीं था। मुश्किलात के बावजूद मुसल्लह अफवाज ने इलेक्शन के दौरान इलेक्शन कमीशन की हिदायत की रोशनी में महफूज माहौल फराहम किया। दिए गए मैंडेट के मुताबिक मुसल्लह अफवाज ने जिम्मेदारी के साथ इंतखाबात में सिक्योरिटी माहौल फराहम किया। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का फेक न्यूज और मिस इंफॉर्मेशन पर तशवीश का इजहार और कहा कि चंद अनासर गलत खबरें फैलाकर अवाम में मायूसी फैलाना चाहते हैं, ऐसे अनासर सोसाइटी में तकसीम पैदा करना चाहते हैं। अच्छा, फोरम ने मायूसी का इजहार किया कि मीडिया, बिलखसूस सोशल मीडिया के कुछ मुफाद प्रस्त अनासर ने मुसल्लह अफवाज को बगैर किसी सबूत के बदनाम किया। सोशल मीडिया पर जी सारी भड़ास निकली है। फोरम ने कहा कि दुश्मन कुव्वतों के इशारे पर काम करने वाले दहशतगर्दों, सहूलतकारों और उनकी हौसला अफजाई करने वालों से रियासत की पूरी ताकत से निपटा जाएगा। पाकिस्तान के गयूर अवाम मुत्तहिद रहें, मुस्बत रवैया अपनाएं, पाकिस्तान की अवाम पाकिस्तान की तरक्की में अपना किरदार अदा करते रहें और पाक फौज मुल्क में इस्तेकाम, खुशहाली और सिक्योरिटी के लिए हर मुमकिन किरदार अदा करती रहेगी। 9 मई के मनसूबा साजों, इश्तियाल दिलाने वालों, हौसला अफजाई करने वालों और शुहदा की यादगारों की बेरहमती करने वालों और फौजी तनसीबात पर हमला करने वालों को यकीनी तौर पर कानून और आइन के मुतलका दफात के तहत इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। इस सिलसिले में मस्कशुदा इबहाम और गलत मालूमात फैलाने की बदनीति पर मबनी कोशिशें बिल्कुल बेसूद हैं, जो सिर्फ मजमूम सियासी मफादात के असूल के लिए मुनज़्ज़म मुहिम का हिस्सा है, ताकि 9 मई की गुनहोनी सरगर्मियों पर पर्दा डाला जा सके। तो इसके अलावा बड़ी लंबी चौड़ी प्रेस रिलीज है जो आईएसपीआर की जानब से, फौज की जानब से जारी की गई है। नंबर 1 तो उन्होंने कहा कि ये जो सोशल मीडिया है ना,
یہ جعلی خبریں دیتا ہے، یہ کہتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ملوث ہے، یہ جو مینڈیٹ تبدیل ہوا ہے، یہ جو شہباز شریف اور سارے چور اور ڈاکو قوم پر مسلط کیے گئے ہیں، اور پھر 9 مئی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ زیرو ٹالرنس ہوگی، کسی کو بھی اس حوالے سے نہیں بخشا جائے گا، اور جو ملک کے اندر مایوسی پھیلا رہے ہیں، ویسے تو ملک کے اندر دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں، لیکن جو مایوسی پھیلا رہے ہیں جو ہے وہ ان کو جانے نہیں دیا جائے گا۔ پھر آج ایک خبر آئی سوشل میڈیا، پاکستان بھر میں فیس بک اچانک لاگ آؤٹ ہونا شروع ہو گیا، اسی طرح واٹس ایپ کی سروس، انسٹاگرام کی سروس جو ہے وہ کچھ ٹائم کے لیے بند ہوئی، کچھ خبریں آئیں کہ جو ہے وہ یہ ہیک ہوا ہے پورا سسٹم، یہ میٹا فیس بک پورا سسٹم ہی ہیک ہوا ہے کچھ ٹائم کے لیے، اور یہ پرابلم صرف پاکستان میں نہیں تھی۔ اب جب یہ پاکستان کے اندر ہوا تو ایک پینک مچ گیا کہ ہر کسی کا ہی فیس بک سیشن ایکسپائر ہوا، فیس بک بند ہوئی اور انسٹاگرام بند ہوا، تو سارے کہ پاکستان کے اندر پہلے ایکس بند تھا، ٹویٹر بند تھا، تو کیا پاکستان کے اندر پورا سوشل میڈیا بند کر دیا گیا؟ تو اس حوالے سے بعد میں تصدیق ہوئی کہ نہیں، یہ ملیشیا کے اندر، سعودی عرب کے اندر، امریکہ کے اندر، یو کے کے اندر، پوری دنیا کے اندر ہی یہ اچانک پورے کا پورا سسٹم ڈاؤن ہوا ہے۔ پھر مارک زکربرگ کا ٹویٹ آیا کہ دیکھیے ہم اس کو فکس کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ ابھی جب یہ میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو اطلاعات یہ آئی ہیں کہ اب سسٹم ریسٹور ہونا شروع ہو گیا ہے، یعنی سروس بحال ہونا شروع ہو گئی ہے، اور بار بار بتایا گیا کہ آپ لاگ ان کرنے کی کوشش نہ کریں، اور سائبر اٹیک کی بھی اطلاعیں ہیں، ہیکنگ کی بھی اطلاع آ رہی ہے کہ یہ پوری دنیا میں یہ سسٹم جو ہے وہ بڑے پیمانے پہ جو جب اچانک ڈاؤن ہوا ہے تو اس پہ ایک بڑا سائبر اٹیک ہوا ہے۔ لیکن یہ جو پاکستان کے اندر خبریں چلی کہ ہو سکتا ہے پھر وہ پاکستان کے اندر سوشل میڈیا بند کر دیا گیا ہے، تو ایسا نہیں ہے، ٹویٹر ضرور پاکستان کے اندر بند ہے، لیکن یہ پوری دنیا کے ساتھ ایک مسئلہ تھا۔ اب جو جال سازی اور منشیوں کی جال سازی جو پکڑی گئی ہے، دیکھیے آج فارم 45 ہوئے اپلوڈ اور تنقید ہوئی سوشل میڈیا پہ، جتنی بڑی گڑبڑ تھی۔ اب اطلاعات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے اپنی ویب سائٹ ہی بند کر دی ہے، اور یہ جو ہے وہ ہٹانا شروع کر دی ہیں فارم 45۔ اب فارم 45 کے اندر اتنے جھرلو، اتنے بلنڈر کہ خواجہ آصف کو جہاں پہ 209 ووٹ پڑے، 209 ووٹ پڑے، وہاں پہ دکھایا گیا کہ خواجہ آصف کو 809 ووٹ پڑے ہیں، اور اس حلقے کے اندر یعنی اس پولنگ اسٹیشن پر کل ٹوٹل جو ووٹوں کی تعداد تھی وہ 627 تھی، یعنی 627 ہے ٹوٹل تعداد۔ خواجہ آصف کو اصل میں پڑے ہیں 209، اس کو کر دیا گیا 809، 809 تو ٹوٹل ووٹ ہی نہیں تھے۔ اچھا پھر اون چودھری، ٹوٹل ووٹ کاسٹ ہوئے اس پولنگ اسٹیشن پر، ایک پولنگ اسٹیشن پر 732، اون چودھری کو ووٹ مل گئے 755۔ یہ تو ایسے ہی ہے کہ 100 میں سے آپ 150 نمبر لے لیں، یعنی یہ ایسے ہی ہے کہ ٹوٹل 100 نمبر ہوں اور آپ 150 نمبر حاصل کر جائیں، تو یہ جال سازی۔ اچھا پھر کیا ہوا؟ گجرات NA 64 پولنگ اسٹیشن نمبر 176، تحریک انصاف کی کیسرا الہی، چودھری پرویز الہی کیا لیا، 507 ووٹ انہوں نے لیے، اور اس کو انہوں نے کر دیا 007، 5 ہٹا دیا 007، یعنی صرف 7 ووٹ حاصل کیے، جبکہ چودھری سالک کو 31 ووٹ ملے، اس کے آگے 5 لگا دیا تو 531 کے اندر اس کو تبدیل کر دیا گیا۔ تو اتنے بڑے لیول پہ آج منشیوں نے جال سازی کی ہے، کسی جگہ پہ حاصل کردہ ووٹ 800 اور دوسرے کھانے میں جو اصل ووٹ تھے 200، یعنی اتنی، ایک ہوتا ہے نا کہ کوئی ربط ہوتا ہے، کوئی ربط ہی نہیں تھا، کسی خانے کے اندر کچھ لکھ دیا، کسی کے ایک کراچی کا پولنگ اسٹیشن میرے سامنے آیا، وہاں کا فارم 45 سامنے آیا، اس کے اندر صرف ایک MQM کی خاتون ہے، اس کو ووٹ پڑے ہوئے ہیں کہ اس کو اتنے پڑے، باقی کسی کو ایک ووٹ بھی نہیں پڑا فارم 45 پہ۔ تو یہ ایسے مذاق، ایسا ڈرامہ اور تماشا قوم کے سامنے، یہ کراچی کا حلقہ NA 232 کرنگی کی ایک پولنگ اسٹیشن سے صرف MQM کی آسیہ اسحاق کی ووٹ لے سکی اور کوئی امیدوار ووٹ نہ لے سکا۔ تو یہ تو منشی تماشے کر رہے ہیں۔ پھر جی کابینہ کا اعلان ہو گیا ہے، پنجاب کابینہ کل 4 بجے گورنر ہاؤس کے اندر حلف لے گی، مریم نواز کی کابینہ، اور بتایا جا رہا ہے کہ باؤ جی نے یہ منظوری دی ہے، 25 وزراء اور معاونین خصوصی ہوں گے پنجاب کابینہ میں، مریم اورنگزیب ہوگی، رانا ثناء اللہ خان ہوں گے، پرویز رشید ہوں گے، اور خواجہ عمران نذیر، خواجہ سلمان رفیق، صہیب بھرت شامل ہوں گے، فیصل ایوب خوکر ہوں گے، رانا اسحاق حیات ہوں گے، شیر علی گورچانی ہوں گے، اور میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان، بلال یاسین شامل ہوں گے۔ کاف لیگ IPP کے ممبرز کو بھی کابینہ میں شامل کیا جائے گا۔ عظما بخاری اور
वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब को मनसूबा बंदी और तरक्यात की वजारत दी जाएगी। तो ये जराए बताते हैं कि इधर पंजाब के अंदर भी बंदर बांट हो रही है। लेकिन GHQ के अंदर आज जो बैठक हुई है, जो अलामिया जारी किए गए, अंदर जो कुछ हुआ है, किसने क्या इख्तलाफ किया, क्या नहीं इख्तलाफ किया, जाहिर है उसकी रिपोर्ट हमारे पास तो नहीं है, लेकिन जो इलामिया जारी किया गया वो बड़ा सख्त है कि सोशल मीडिया या बाकी लोग जो इस प्लान को रोकना चाहते हैं या प्लान के अंदर रोड़े अटकाना चाहते हैं, उनको नहीं बख्शा जाएगा। जो फौज पर ये इल्जाम लगा रहे हैं कि इलेक्शन के अंदर धांधलों का, वो भी सही नहीं है और 9 मई के हवाले से भी कोई माफी नहीं होगी। और सोशल मीडिया और मीडिया मायूसी फैला रहा है, लिहाजा उनके साथ भी आनी हाथों से निपटा जाएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।